बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस वक्त पूरे इस्लामाबाद के अंदर शोर ये है कि चीफ जस्टिस कौन होगा, आईनी बेंच का सरबराह कौन होगा, और इस सिलसिले में जो स्पीकर कौमी असम्बली हैं और दीगर जो लोग हैं वो इस वक्त खत लिखे जा रहे हैं। स्पीकर अयाज सादिक ने नून लीग को खत लिखा है, पीपल्स पार्टी को खत लिखा है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को खत लिखा है और एमकेएम के पार्लिमानी लीडर्स को खत लिख के कहा है कि पार्लिमानी कमेटी के लिए जो चीफ जस्टिस की तकरीरी करनी है उसके लिए अपने अपने नाम दे दें। इस सिलसिले में बड़ी बर्क रफ्तारी के साथ काम हो रहा है। सिर्फ स्पीकर ने नहीं बल्कि चेयरमैन सेनेट ने भी आगे पार्लिमानी जो लीडर्स हैं उनसे नाम मांग लिए हैं कि आप नाम दे दें और उसके अकॉर्डिंगली चलें। और इस सिलसिले में बताया गया है कि पीपल्स पार्टी ने नाम दे दिए हैं। उसमें एक फारूक एच नाइक का नाम है, राजा परवेज अशरफ का नाम है और सैयद नवीद कमर का नाम है। ये पीपल्स पार्टी की जानिब से 3 नाम है। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि इस वक्त जो सीटें आ रही हैं वो बताया जा रहा है कि 4 नंबर उसमें 12 की पार्लिमानी कमेटी में होगा नून लीग का, 3 तहरीक इंसाफ के और 3 ही पीपल्स पार्टी के। अब ये हो रहा है मखसूस सीटों के बगैर। अगर मखसूस सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाएं तो कौमी असम्बली की सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनती है और आपका नंबर ज्यादा बन जाता है, आप उसको डोमिनेट करते हैं। लेकिन ये सारे का सारा तमाशा लगाने की एक वजह मखसूस सीटों को भी रोकना है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ना जाएं और वो जो नजर सानी की दरखास्त है वो ना सुनी जा सके। इसी वजह से अली अमीन गंडापुर भी आज कह रहे थे कि अदलिया की आजादी छीन ली गई है और पार्लियामेंट ने कल जो तरमीम मंजूर की हैं वो गैर आईनी है और हम इसके खिलाफ बाकायदा लाहे अमल का ऐलान करेंगे। अब एक खबर और है, चूंकि दावा किया जा रहा है कि जनाब जिस तरह मैंने आपको बताया गैर सरकारी तर्जुमान कह रहे हैं कि जस्टिस याया आफरीदी जो हैं वो चीफ जस्टिस बनेंगे। इंसार अब्बासी ने भी अपनी खबर के मुताबिक दावा किया है, लेकिन इस्लामाबाद से बहुत सारे लोग जो हैं वो इशारों किनायों में ये बता रहे हैं कि आफरीदी का विकेट पर खड़े रहने का कोई इरादा नहीं है। आमिर सईद अब्बासी का ये मानी खेज ट्वीट बता रहा है कि जस्टिस याया आफरीदी अपना नाम उन लोगों में शायद ना लिखवाएं जिनको, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह एक ऐसा रद्द-ए-अमल है जो वकला की जानिब से आ रहा है, जो सोसाइटी की जानिब से आ रहा है कि ये आईनी तरामीम सिर्फ एक जज जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने के लिए नजर आ रही हैं। अब काजी फायज ईसा तो माजी का हिस्सा बन गए, उन्होंने तो जो जुल्म करना था, जो पाकिस्तान का हाल करना था वो कर दिया। आज अली अहमद कुर्द कह रहे थे कि 25 अक्टूबर को वकला काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट को यौमे निजात के तौर के ऊपर मनाएंगे और उनके मुताबिक आईनी तरमीम में सहूलतकारी करने वालों के खिलाफ भी तहरीक चलाई जाएगी और उनके मुताबिक हम सड़कों पर आ गए तो फिर दमादम मस्क कलंदर होगा। सिर्फ वही वजह नहीं है, उनसे हट के हमने देखा कि हामिद खान भी कमोबेश ऐसी बात कर रहे हैं, लेकिन विफाकी शरई अदालत ने 26वीं आईनी तरमीम को एक कामयाबी करार दिया है और उसमें उन्होंने आज बाकायदा एक एलामिया भी जारी किया है। लेकिन अब ये जो कमेटी 12 रुकनी है जिसमें बताया गया है कि नंबर पूरा कर लिया गया है उस मखसूस सीटों को बुनियाद बना के, और बहरान वही है कि आपको उस पर अमल ना करें तो ये सारा किया जा रहा है। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि कहा जा रहा है कि अगर जस्टिस याया आफरीदी आते हैं, अगर वो नहीं आते तो क्या होगा, अगर वो भी नहीं आते तो फिर अगर जस्टिस अमीनुद्दीन खान को आप चीफ जस्टिस बनाते हैं नंबर 5 पे जो मौजूद हैं, तो फिर आईनी बेंच का सरबराह कौन होगा, ये भी एक सवाल है। लेकिन इस्लामाबाद में इस्तीफे का इस वक्त शोर है। अब देखना यह है कि अगर आप याया आफरीदी को लगाते हैं या आप जस्टिस अमीनुद्दीन खान को भी लगाते हैं, क्योंकि मंसूर साहब को और मुनीब साहब को तो लगाने का किसी का कोई इरादा नजर नहीं आ रहा, तो फिर क्या है? फिर इस्लामाबाद से कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद में एक बड़ा इस्तीफा किसी भी वक्त आ सकता है और ये अगले 24 घंटों की बात है, क्योंकि कल 12 बजे तक आपने चीफ जस्टिस को नोटिफाई करना है। तो उनके मुताबिक अब जो इस्तीफे की खबर देने वाले लोग हैं उनके मुताबिक क्या ये इस्तीफा एक ही आएगा? अगर याया आफरीदी आते हैं तो ये जूनियर जज आ जाएंगे, तो फिर तो 2 इस्तीफे कम अज कम बनते हैं। जस्टिस मंसूर का भी बनता है और जस्टिस मुनीब अख्तर का भी बनता है। वो सरवाइव करेंगे, वो रहेंगे अपने जूनियर जज के अंडर या नहीं रहेंगे? मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूं कि हम सब कहते रहे
کہ ججز کوئی قدم اٹھائیں. پھر وہ پنجابی میں کہاوت ہے کہ ویلے دی نماز تے کویلے دیاں ٹکرا. اب آپ کویلے دیاں ٹکرا مارتے رہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اب جو ہونا تھا ہو گیا. اب جسٹس منصور شاہ صاحب کو بھی سمجھ آئی ہوگی, جب قاضی صاحب الیکشن کروانے کے نہ کروانے کے حوالے سے پنجاب اور خیبر پختونخوا والی وہ سازشیں کر رہے تھے, تو جسٹس منصور کا ووٹ کس طرف تھا. اب جسٹس منصور کو یاد آ رہا ہوگا کہ جب آپ نے ججز حالیہ ایلیویٹ کیے, جس میں جونیئر ججز کو آپ نے ایلیویٹ کیا لاہور ہائی کورٹ سے, تو جسٹس منصور کا ووٹ کس کی طرف تھا. جسٹس منصور صاحب کو یہ بھی یاد آ رہا ہوگا کہ جب لاہور ہائی کورٹ میں آپ نے دو ججز کو, جسٹس شجاعت صاحب کو اور جسٹس باقر نجفی صاحب کو بائی پاس کر کے تیسرے نمبر پہ موجود جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ لگایا, تو آپ کا ووٹ کس کی طرف تھا. تو اب آپ کے انہی اصولوں کو, آپ کی انہی چیزوں کو اب آپ کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے. آپ نے تو قاضی فائز عیسیٰ کو نکال لیا تھا ان کے اس مبینہ کیس کے اوپر جس میں کہا گیا تھا کہ انہوں نے اپنے احساسوں میں جو کچھ کیا ہے, تو آپ نے ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر ان کو کلین چٹ دلوا دی تھی. تو اب آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا, اسی لیے کہتے ہیں کہ جس کے اوپر احسان کرو اس کے شر سے بچو. اب بحران حل نہیں ہوا, اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ یہ کر تو رہے ہیں کہ چیف جسٹس والے معاملات, اب تو اسلام آباد سے یہ ہار ہے کہ دیکھیے جی ایک اور آئینی ترمیم مزید کرنی پڑے گی. پھر جو حوالدار اینکر ہیں منیف فاروق, وہ کہہ رہے ہیں جی یہ تو ابھی آغاز ہے, ابھی 27ویں آئینی ترمیم بھی آئے گی, 28ویں آئینی ترمیم بھی آئے گی. میں صرف ایک گزارش کرنا چاہ رہا ہوں, یہ آئینی ترمیم کے چکروں میں پڑ کیوں رہے ہیں حضور؟ اس کو فارغ کریں, خود آئیں, ملک کا نظام سنبھالیں. کبھی آپ آئینی وہ قومی حکومت کی بات کرتے ہیں, کبھی مزید ان بکھیڑوں میں کیوں پڑ رہے ہیں, اس کا اہتمام کیوں کر رہے ہیں؟ پہلے کتنا کو آئین پہ عمل درآمد کرتے ہیں جو آپ آئین کی ترمیم کی باتیں کر رہے ہیں. تو اب دیکھنا ہے کہ استعفوں والے معاملات کے اوپر وہاں سے کیا آتا ہے. پھر بتایا جا رہا ہے کہ سینٹ سے اپوزیشن کے لیے حامد خان اور کامران مرتضیٰ کا نام ہے. اگر تو وہ شامل ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے, اور علی ظفر کمیٹی کا حصہ بننے کے لیے انٹرسٹڈ نہیں ہے. میں آپ کو ایک وکلا کے حوالے سے بات ضرور کہنا چاہتا ہوں. سپریم کورٹ کے الیکشنز آنے والے ہیں بار کے, تو آپ نے وہ بھی ذہن میں رکھنا ہے. پتہ چلے گا اس کے بعد کہ یہ کیا کچھ ہوتا ہے, اور سپریم کورٹ بار کے جو الیکشنز ہیں وہ کون جیت کے آتا ہے. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ عمران خان نے رجوع کیا ہے, اور عمران خان اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنے ذاتی معالجین سے میڈیکل چیک اپ کروانا چاہتے ہیں, اور سپرنٹینڈنٹ ڈیالہ جیل کو ان کا کیا انسٹرکشنز دے, اور استدعا کی گئی ہے کہ 23 اکتوبر اور اس کے بعد ہر 2 ہفتے بعد ان کے میڈیکل چیک اپ کا حکم دیا جائے. تو اب یہ درخواست جو ہے اطلاعات ملی ہیں کہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے, اور کل سماعت اس پہ ہوگی, اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ کل اس کیس کی سماعت کریں گے. اب دیکھتے ہیں کہ کل اس کیس کی سماعت ہوتی ہے تو کیا عمران خان کا میڈیکل چیک اپ ہو پاتا ہے, اس کی درخواست دی جاتی ہے کہ نہیں دی جاتی. نمبر 2 شارع دستور کے اوپر ایک خط اور ہے. عادل بزئی جو تحریک انصاف کے MNA ہیں, ان کو شامل کیا گیا تھا نون لیگ میں, لیکن وہ ظاہر ہے کہ وہ ووٹ انہوں نے نہیں کیا, ان کو جو بہت سارا نقصان پہنچایا گیا وہ ڈٹ کے کھڑے رہے, تو ان کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا ایک ریفرنس بھیجا گیا, اسپیکر نے آگے بھیجا, وہ ڈی نوٹیفائی نہیں ہوئے. تو اسپیکر ایاز صادق نے ایک اور خط لکھا ہے الیکشن کمیشن کو, اور کہا ہے کہ جو عادل بزئی ہیں ان کی سیٹ کو خالی قرار دیا جائے, اور قرار دینے کے بعد وہاں پہ فوری ڈی سیٹ کر کے الیکشنز کروایا جائے. تو ان کا خیال یہ ہے کہ چلیے الیکشنز ہو جائیں, تب تک ہم ایک اور سیٹ اس طریقے سے نکال کے تو ہمارے پاس نمبر پورا ہو جائے. آپ یہ کر لیں. موجودہ حکومت مارشل لا سے زیادہ مضبوط نہیں ہے, مارشل لا سے زیادہ اختیارات نہیں ہیں. اگر مارشل لا والے تھک کے واپس چلے جاتے ہیں تو پھر آپ تو کسی کھیت کی مولی نہیں ہیں. یہ ایک لمبا میچ ہے, اور جب تک عمران خان گراؤنڈ میں موجود ہے ان کا سانس سوکھا رہے گا. اتار چڑھاؤ آتا ہے, کبھی آپ کلین بولڈ 0 پہ ہو جاتے ہیں, کبھی آپ کی سینچری پہ بھی ناٹ آؤٹ رہتے ہیں. تو اتنی جلدی ہمت ہارنے سے تو پھر تو آپ بڑے میچ سے, وہ کہتے ہیں کہ بڑی منزلوں کے جو مسافر ہوتے ہیں نا وہ دل چھوٹا نہیں کرتے. تب تک بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.